औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शौक टीवी देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, कल मेरा इत्तेफाक हुआ बाज़ार जाने का। दाना ख़त्म था, मैं दाना ले आऊँ। तो दाना लेने गया तो वहाँ पे कुछ कबूतर परवर भाई आपस में बैठे शौक की बात कर रहे थे और ज़िक्र हो रहा था सियालकोटी कबूतर का और टैडी कबूतर का। तो बड़ा अच्छा लगा कि जो एक भाई आपस में ये बात कर रहे हैं, तो मैं उनके पास खड़ा हो गया। कोई इनसे कोई मालूमात मिलेगी, कुछ मेरे नॉलेज में इजाफ़ा होगा, इनकी बात सुननी चाहिए। वो भाई, सब भाई थे 50+, यानी 50 साल से ज़्यादा उम्र थी उनकी। तो भाई जिक्र कर रहे थे कि सियालकोटी कबूतर जेठ में नहीं उड़ते। अगर उड़ते भी हैं तो 10, 11 बजे, 12 बजे से पहले पहले ये कबूतर बैठ जाते हैं। इनमें वो सकत नहीं है, इनमें हिम्मत, वो ताकत नहीं है कि ये जेठ में शाम रात तक बैठें। और दूसरे भाई कह रहे थे कि टैडी टॉप 10 पे है, टैडी से अच्छा कबूतर कोई नहीं है, इसका कोई सानी नहीं है। ब्लड वाइज भी हर लिहाज से टैडी कबूतर सबसे आगे है। तो बड़ा अच्छा लगा उनकी बातें सुन के। तो टैडी कबूतर बहुत अच्छा है, इसमें कोई शक नहीं है। मैंने भाइयों से इजाज़त ली कि अगर आप भाइयों की इजाज़त हो तो मैं आपसे कुछ बातें शेयर करना चाहता हूँ। उनका जी। सबसे पहले मैंने भाइयों से ये पूछा, अगर तो आप 50+ है, माशाल्लाह आपकी उम्र है, अगर तो आप बचपन से शौक़ कर रहे हैं, फिर आपको सियालकोटी कबूतरों का ज़रूर पता होगा। अगर आप इस शौक़ में नए हैं तो उसमें मैं कुछ नहीं कह सकता आपको। उन भाइयों ने कहा जी, कुछ भाई कह रहे थे हमने बचपन से शौक़ किया हुआ, और कुछ भाई कह रहे थे हम शौक़ में नए हैं, यानी 2-2, 3-3 साल, 5 साल हो गए हैं। और कुछ भाई ऐसे थे जो पुराने थे, बचपन से शौक़ कर रहे थे। अब बात हो रही थी टैडी की, कि टैडी कबूतर टॉप 10 पे है, ये शाम तक बैठता है। सियालकोटी 10-11 बजे तक बैठता है, इससे ज़्यादा नहीं उठता। ये जेठिया कबूतर नहीं है ये। तो मैंने उन भाइयों से पूछा, आपको टैडी की बुनियाद का पता है कि टैडी की बुनियाद क्या है, टैडी किस तरह बने हैं? तो 3-4 भाइयों ने तो ये कहा हमें नहीं पता, और उसमें से 2-3 भाई ऐसे आए थे, उन्होंने ज़िक्र किया था हमें कुछ पता है लेकिन मुकम्मल हमें नहीं पता, कभी इस मौजू पे हमारी किसी से बात नहीं हुई। मैंने उन भाइयों से इजाज़त ली कि मुझे जितना इल्म है, जितना शऊर है, जितना मेरा तजर्बा है, उसके मुताबिक मैं आपसे बात शेयर करता हूँ। मैं आज से कुछ 40-35 साल, 40 साल पीछे चले जाए ना, 30-35 साल पीछे चले जाएँ, 40 साल, तो जौंसरे कबूतर होते थे, शाह सरे कबूतर होते थे, मोतियों वाले कबूतर होते थे। मैं ये वो कबूतर हैं जिन्होंने अपना लोहा मनवाया है, जिनकी बदौलत उस्ताद चैम्पियन हुए हैं, जिन्होंने रिकॉर्ड बनाए हैं। और जो टैडी है, टैडी की जो बुनियाद है वो है जौंसरा कबूतर। इसमें ये जौंसरा पर है, सियालकोटी पर है। और जितने हसीन मैंने जौंसरे देखे हैं, आप यकीन करें, जो 40+ हैं या 50+ हैं, जिनको बचपन से शौक़ था कबूतर परवरी का, उन्होंने जौंसरे कबूतर ज़रूर देखे होंगे, मोतियों वाले ज़रूर देखे होंगे, शाह सरे कबूतर ज़रूर देखे होंगे, उन्होंने टुनिए कबूतर, वैशी कबूतर उन्होंने ज़रूर देखे होंगे। ये वो नस्लें हैं जिन्होंने अपना लोहा मनवाया है और जिन्होंने जेठ की परवाज़ें दी हैं और शाम तक कबूतर उड़ के घर बैठे हैं, जिनकी वजह से उस्ताद चैम्पियन हुए हैं। वो चाहे गुजरांवाला का है, लाहौर का है, सियालकोट का, कहीं का भी है, वो चैम्पियन हुए हैं। ये टैडी गोल्डन कमगर जुमा जुमा 8 दिन हुए हैं, 20 साल लगा लें, 25 लगा लें, 30 साल लगा लें, इससे पहले कहाँ थे कसूरी कबूतर? हर जगह सियालकोटी कबूतर था। जो टैडी की बुनियाद है वो जौंसरा कबूतर है। अगर जौंसरा कबूतर ना होता तो आज टैडी कबूतर बनी था। जितनी अच्छी परवाज़, जितनी अच्छी लुक, जितनी खूबसूरती टैडी में है ना, इससे 1000 गुना खूबसूरती जौंसरे कबूतरों में थी।
ان کا کھڑے ہونے کا سٹائل، ان کی بنتر، ان کی آنکھ، ان کا مورا، ان کا پر، ان کا پنجہ بہت ہی نیا، بہت ہی آؤٹ کلاس تھا۔ آنکھ ان میں زرے دار بھی تھی، آنکھ ان میں سفید بھی تھی جونسروں میں، آنکھ ان میں موتیا کلر کی بھی تھی۔ شاہ سارے جو کبوتر تھے وہ زیادہ تر ہے ہی موتیا کلر کی آنکھ میں تھے، گلابی ڈورے تھے ان میں، ٹھیک ہے۔ جو جونسرے تھے ان میں کچھ زرے بھی تھے آنکھوں میں، اور یہ زیادہ سفید آنکھوں میں تھے، ٹھیک ہے۔ بہت ہی نایاب نسل تھی یہ جونسرا کبوتر۔ جیٹ میں، اس وقت کے جیٹ میں اور یہ جو اب جیٹ چل رہے ہیں، اس جیٹ میں اس جیٹ میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ ان جیٹوں میں تپائی بہت زیادہ ہوتی تھی، گرمی کی شدت بہت زیادہ ہوتی تھی۔ جب یہ کراس ڈالا ٹیڈی میں جونسرے کبوتر کا تو ٹیڈی کبوتر تیار ہوا۔ آج وہی ٹیڈی کبوتر ہے جو راتوں کو بیٹھ رہا ہے، اپنا لوہا منوا رہا ہے، اپنا نام پیدا کر رہا ہے، اپنے استاد کا نام پیدا کر رہا ہے۔ استاد ان کی وجہ سے چیمپئن بن رہے ہیں۔ اس کی وجہ میرا بھائی پیچھے بیس یہ جونسرے کبوتر ہے، جس کی وجہ سے آپ ٹیڈی کامیاب ہوئے ہیں۔ اچھا، اب ٹیڈی دو قسم کے ہیں۔ میں آپ کو اپنا پریکٹیکل جو کیا ہے وہ بھی بتاؤں گا۔ ایک تو چودھری سخی والے ٹیڈی ہیں، بہت نایاب ٹیڈی ہیں، بہت اچھے ٹیڈی ہیں۔ استاد میاں نذیر للیانی والے مرحوم، اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے، وہ بھی ٹیڈی بہت نایاب، بہت اچھے ٹیڈی ہیں۔ ایک اور ٹیڈی بھی بنتے ہیں، وہ کس طرح، اس کا پریکٹیکل میں نے اپنے گھر بھی کیا ہے، تجربہ اپنے گھر بھی کیا ہے۔ کمگر نر لے لیں، فیروز پوری مادی لے لیں، یا فیروز پوری نر لے لیں، کمگر مادی لے لیں، یہ جوڑا لگا لیں۔ اس میں سے جو بچے نکلیں گے وہ ٹیڈی نکلیں گے۔ ان کی رنگت بھی ٹیڈیوں والی ہوگی، ان کا کھڑے ہونے کا سٹائل بھی ٹیڈیوں والا ہوگا، ان کی آنکھ بھی ٹیڈیوں والی ہوگی، عقل کے بھی بادشاہ ہوں گے اور پرواز کے بھی بادشاہ ہوں گے، اڑیں گے بھی اور گھر بھی بیٹھیں گے۔ لیکن جو چودھری سخی کے ٹیڈی ہیں، جو میاں نذیر للیانی والے کے ٹیڈی ہیں، ان کے ساتھ یہ نہیں مل سکتے۔ عقل میں بہت اچھے ہیں، یہ پرواز میں بھی اچھے ہیں۔ اس میں فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے، یہ جو فیروز پوری اور کمگر میں سے جو بچہ بنے گا کلر ٹیڈی جیسا ہوگا، لیکن جیسے جیسے وہ 10 بار صاف کرے گا، دستی کرتا جائے گا، کبوتر پرانا ہوتا جائے گا، 2 سالہ، 3 سالہ، 4 سالہ، اس کے بعد یہ کبوتر اپنا رنگ چینج کر دے گا، یہ اپنا فیروز پوری رنگ میں آ جائے گا، پھر وہ ٹیڈیوں والی شب وہ ختم ہو جائے گی۔ اس میں آنکھ کا کلر بھی فیروز پوری جیسا ہو جائے گا، اس کی گردن کا کلر بھی فیروز پوری جیسا ہو جائے گا۔ تو جو چودھری صاحب کے ٹیڈی ہیں، میاں نذیر صاحب کے جو ٹیڈی ہیں، ان میں یہ چیز نہیں ہے۔ وہ خود بھی ایک ہی رنگ میں ہے، آگے سے ان کی اولاد نسل در نسل وہ ایک ہی رنگ رکھتے ہیں، ان میں رنگ چینج نہیں ہوتا۔ تو یہ جو ہے جس کا جوڑا میں نے بنا کے تجربہ کیا ہے، اور ماشاءاللہ بڑا اچھا رزلٹ رہا ہے، بہت اچھا اڑے ہیں، شام تک کی پرواز دی ہے انہوں نے، اور یہ ضائع بھی نہیں ہوئے۔ عقل بھی بہت، پرواز بھی بہت، عقل کے بادشاہ۔ لیکن بات آ گئی کلر پہ۔ کلر جیسے جیسے یہ کبوتر پرانا ہوتا جائے گا، 2 سال، 4 سال، 5 سال بعد یہ کبوتر فیروز پوری جیسا ہو جائے گا، ٹیڈیوں والا کلر نہیں رہے گا، یہ کلر چینج ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اگر اب میں کسی بھائی کو میری اس بات پہ یقین نہ ہو تو وہ اپنے گھر میں جوڑا لگا سکتا ہے، چاہے کمگر نر لے لے یا کمگر مادی لے لے، ایک فیروز پوری اور ایک مگر ہونا بہت ضروری ہے۔ یہ آپ جوڑا لگائیں، ان کی بریڈ لیں، جو بچے نکلیں گے آپ ان کو ٹیڈیوں کے ساتھ میچ کر لیں، آپ کو 19-20 کا فرق بھی محسوس نہیں ہوگا۔ ہاں، تاکہ آپ کسی دوسرے بندے کو بھی دکھائیں گے وہ یہی کہیں گے یہ ٹیڈی بچے ہیں، آپ کو ہی پتہ ہوگا کہ آپ نے کون سا جوڑا لگایا ہے اور اس میں یہ کون سا رنگ نکلا ہے، وہ آپ کو پتہ ہوگا، باہر والے بندے کو نہیں پتہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا میں آپ سے ایک اپنا واقعہ شیئر کروں۔ جب میں چھوٹا تھا، تقریباً 12-13 سال کا، تو جیٹھ بھی عروج پہ تھا، تو ہے بھی رمضان تھا اور جیٹھ بھی اپنے پورے عروج پہ تھا۔ تو میں نے لکے کبوتر رکھے تھے، اللہ مغفرت کرے، میرا بھائی تھا، اس کو بھی لکے کبوتروں کا شوق تھا، مجھے بھی 3-4 کبوتر تھے میرے پاس سیالکوٹی، زیادہ لکے تھے میرے پاس، جس میں سرخے تھے، مجھے سرخے کبوتر پسند تھے سیالکوٹی، تو وہی میں نے رکھے ہوئے تھے۔
वो इत्तेफाक ऐसा हुआ कि रमज़ान था, अफ्तारी की। तो 12-13 साल का बच्चा इतना मैच्योर नहीं होता, इतनी विल पावर नहीं उसमें होती, इतनी ताकत नहीं होती। तो रोज़ा लगा उस दिन, तो है भी जुमा था। तो शाम को अफ्तारी की नमाज़ पढ़ी और मैट्रेस पकड़ा और मैं छत पे चला गया सोने के लिए। गर्मियाँ थी, सारा दिन का थका था, हिम्मत नहीं थी, जाके लेटा हूँ मैट्रेस पे। तो नज़र क्या पड़ी मेरी एरियल पे। उस दौर में एरियल ही थे, हर घर में एरियल लगा था। तो एरियल पे क्या देखता हूँ, एक कबूतर बैठा हुआ है। तो दोस्तों आप यकीन करें, सारे दिन की थकन, जो थकावट थी, वो एक सेकंड में ख़त्म हो गई कबूतर को देख के। वो मेरी छत पे कबूतर बैठा हुआ। अब मैंने एरिया हिलाया, मैंने सबसे पहले नीचे भागा, जल्दी से अपना खुला दरवाज़ा खोला। 3-4 कबूतर मैंने लग के छत पे बैठाए, 3-4 कबूतर मैंने दरवाज़ा खोल के नीचे बिठा दिए। तो मैं देख के साथ मैंने पानी का एक बाउल रख दिया कि ये देख के नीचे उतर आएगा। लेकिन वो कबूतर इतना थक चुका था, इतना टूट चुका था कि वो अपनी जगह से हिल नहीं था रहा। एरियल को हिलाया मैंने बड़ी दफ़ा, पर वो कबूतर नहीं हिला, वो नहीं उड़ा वहाँ से, उधर ही बैठा रहा। फिर मैंने अपने भाई को बुलाया, हम दोनों ने मिलके एरियल उतारा, उसको छत पे लिटाया। कबूतर फिर भी एरियल के साथ ही चिपका रहा, उसके साथ ही बैठा रहा, उतरा नहीं वो। उसको पकड़ा मैंने, पकड़ा, पर खोले, उसको मैंने देखा, बड़ा अच्छा लगा कबूतर, जोसरा कबूतर था वो, सियालकोटी। नीचे ले गया कबूतर, मैं छत से उतरा, नीचे ले गया। अब इतनी अक्ल नहीं थी, इतना शौर नहीं था, इतना तजर्बा नहीं था। कभी ये कबूतर टूट चुका है, थक गया है, इसको क्या चीज़ दें, कौन सी ऐसी खुराक दें या लिक्विड पानी दें जिससे ये कबूतर ठीक हो जाए। अल्लाह की तरफ से एक अक्ल दिमाग में एक बात आई कि अल्लाह बख्शे, मेरी वालदा ने जब हमें अफ्तारी कराई, वो 2 सोडा में पिलाती थी। उस दौर में लेमन बोतल मिलती थी बंटे वाली, सफ़ेद कलर का वो लिक्विड था। तो एक सुर्ख रंग की भी बोतल मिलती थी, जो दूध में डालने से दूध सोडा बन जाता था, उस टाइप का। वो कुछ थोड़ा सा बचा हुआ था। अब पहले मैंने कबूतर को पानी पिलाने की कोशिश की, लेकिन वो पानी नहीं था पीता। उस टाइम पे मेरे पास सिरिंज भी नहीं थी, ना सिरिंज का पता था इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं, ऐसा होगा इस्तेमाल। मैंने हाथ से पानी पिलाने की कोशिश की, उसने पानी नहीं पिया। फिर वो जो बोतल लेके आए थे लेमन की, उसके अंदर स्ट्रा था जिसे हम पाइप कहते हैं। तो वो पाइप की मैंने 2 पीस किए। वो दूध सोडा, अल्लाह की तरफ से एक दिमाग में बात आई, अल्लाह ने अकल डाली मुझे, दी मुझे अकल। वो दूध का घूंट पिया मैंने, दूध सोडे का, अपने मुंह में दूध डाल लिया मैंने, और स्ट्रा अपने मुंह में डाल लिया मैंने, और एक पाइप का मुंह स्ट्रा का मैंने कबूतर का मुंह खोल के उसके मुंह में डाल के वो कन्वर्ट किया उसके मुंह में। यानी मेरे मुंह से दूध सोडा उसके मुंह में चला गया पाइप के थ्रू। वो जब उसकी पोर्ट में चला गया, वो तकरीबन 5-7 मिनट बाद ना उसने थोड़ी सी होश पकड़ी कबूतर ने, सर सुर हिलाया, ऐसे खारिश करने लग पड़ा, पर हिलाए। तो मुझे बड़ी खुशी महसूस हुई कि कबूतर माशाल्लाह कुछ बेहतरी आई है इसमें। मैंने फिर 10 मिनट बाद वैसे ही दूध सोडा मुंह में दूध डाला, पाइप लगा के, अपने मुंह में पाइप लगाया, फिर कबूतर के मुंह में पाइप लगा के वो ट्रांसफ़र किया उसके मुंह में मैंने। कबूतर 15-20 मिनट यानी आधे घंटे के अंदर अंदर कबूतर बिल्कुल फ्रेश हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया कबूतर। तो इस चीज़ की मुझे बड़ी खुशी हुई कि कबूतर माशाल्लाह तंदुरुस्त हो गया। उसकी जब मैंने दुम देखी, दुम पे एक चिट लगी हुई थी। उस दौर में पीटीसीएल नंबर चलते थे, मोबाइल तो नहीं थे होते। ऊपर नंबर लिखा हुआ था, उस्ताद का नाम भी लिखा हुआ था और पीटीसीएल नंबर भी लिखा हुआ था। कबूतर जब माशाल्लाह तंदुरुस्त हो गया, उसको मैंने खुडे में बंद कर दिया, केज बंद किया। मैंने वो अपने घर से उस भाई को कॉल की, तो मैंने बताया कि सर ऐसे एक कबूतर उन्होंने पकड़ा है, उस पर आपका ये नाम लिखा हुआ है, तो ये नंबर लिखा था, तो मैंने इसलिए आपको कॉल की है, आपका कबूतर मेरे पास है। वो भाई ने बड़ी खुशी हुई उस भाई को, कहते आप कहाँ से बात कर रहे हैं। मैंने उन्हें बताया मैं गुजरांवाला से बात कर रहा हूँ। तो मैंने उनसे पूछा आप कहाँ से बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा जी मैं पत्तों की से बात कर रहा हूँ। और आप अंदाज़ा करें कहाँ पत्तों की और कहाँ गुजरांवाला, कहाँ से वो कबूतर गुजरांवाला आया है। वो कह रहा था 2-2:30 बजे ये कबूतर चमकार से निकला है, चमकार तक आया है। पर उस दिन कहते आंधी तूफान और बारिश इतनी तेज़ थी कि खड़ा नहीं था हुआ जा रहा। उस आंधी के आगे लगा ये कबूतर, बारिश के आगे लगा है। फिर मुझे नहीं पता ये किस तरफ गया है।
तो रुख का उसका इस तरफ ही था। वो कबूतर हवा अपने साथ खींच के इधर गुजरांवाला ले आई उसको। उस भाई ने बड़ा शुक्रिया अदा किया और मुझे इस कबूतर का हदिया पूछा कि इसका हदिया क्या आप लेंगे। मैंने उस भाई से बोला मैं भी शौकीन हूँ, उड़ाता हूँ, तो मेरी इतनी उम्र है 12-13 साल, मैं कबूतर बेचता नहीं हूँ, ना मेरा ये कारोबार है, तो उड़ाने का शौक़ है मुझे। ये आपकी अमानत है, आपका ये बाजी वाला कबूतर है, आप अभी आ जाएँ, सुबह आ जाएँ, आप लेके जा सकते हैं। तो भाई ने कहा मैं बड़ी दूर हूँ, आज मौसम भी नहीं ठीक, आज तो नहीं, मैं कल आऊँगा। कल वो तकरीबन इफ्तारी से कुछ टाइम पहले आए, देर पहले आए वो मेरे पास। जो खिदमत मैं कर सकता था उन भाई की, मैंने उस्ताद की खिदमत की। उनको जब मैंने वो कबूतर दिखाया, आप दोस्तों यकीन करें उनकी आँख में खुशी के आंसू थे। वो देख के खुश हो गए कि यार मैं शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरा कबूतर मेरे पास आ गया। और मुझे उन्होंने बताया कि बेटा इस कबूतर की बिना पे मैंने शौक़ करना था, इसके माँ बाप भी मेरे पास हैं, इसकी औलाद भी मेरे पास है इस कबूतर की। और जो मेरे मुखालिफ हैं वो सिर्फ़ इसी कबूतर से डरते हैं, या इसके माँ बाप से डरते हैं, या कि ये कबूतर हिट करवाता था। सब कबूतरों का मेरे का टाइम अच्छा था, लेकिन ये कबूतर ऐसा था जो 5-6 साढ़े 6 बजे तक जेट में बैठता था और खेल के बैठता था कबूतर। इसमें खूबी ये थी, जब बैठने लगता था पंजे लगाते लगाते ये फिर उड़ जाता था। सबको ये होता था लो जी बैठ गया। ये हिट बहुत करता था कबूतर, इस वजह से सबकी नज़रों में था और ये मेरा फेवरेट कबूतर था। इसी कबूतर की बिना पे मैंने शौक़ किया हुआ था और मेरे जो मुखालिफ थे सिर्फ इसी कबूतर की वजह से डरते थे कि सारे कबूतर इसके अच्छे हैं, लेकिन ये कबूतर इसका जो हिट करवाता है, ये यहाँ से आके वो लोग डरते थे। अच्छा, वो जब भाई आए वहाँ से पत्तों की से, पैसे तो मैंने डिमांड नहीं थी कि, वो आती दफ़ा इसी कबूतर के 2 बच्चे ले आए। वो बच्चे एज़ उन्होंने गिफ्ट दिए मुझे कि मैं अपनी खुशी से आपको ये बच्चे दे रहा हूँ, और इसी कबूतर के बच्चे हैं ये। वो कहते ये पहला रिकॉर्ड है कि कबूतर मेरा बाहर गिरा, वो भी आंधी तूफ़ान के आगे लगा, बारिश के आगे लगा तो गिरा, नहीं तो अदरवाइज़ कभी कबूतर मेरा ज़ाया नहीं हुआ, मेरा रिकॉर्ड है ये। तो वो उन्होंने बच्चे दिए मुझे। अब बच्चे मुझे बांधने नहीं थे आते, मेरे पास वो ऊन थी जिससे पहले ज़माने में औरतें स्वेटर जस्सियाँ वगैरह बनाती थी। तो वो अल्लाह बख्शे मैंने अपनी वालदा से, उन्होंने पिन्ना बना के रखा हुआ था जस्सी बनाने के लिए, स्वेटर के लिए। वो मैं पिन्ना पकड़ लाया, वो मैंने उस्ताद जी को दिया कि ये मुझे पर बांधने नहीं आते। वो मेरी तरफ देखे हंसे, कहते हैं ये धागा ना आप नलकी लेके आए। फिर मैंने वो धागा रख के ऊन रख के फिर मैं नलकी लेके आया। फिर उन्होंने मुझे पर बांधने का तरीका बताया। उन दोनों बच्चों के उन्होंने पर बांधे, पर बांध के उन्होंने मेरे सुपुर्द किए और मुझे कहा आपका बहुत शुक्रिया, आपका ये एहसान होगा पूरी ज़िंदगी पे मिलेगा, आपने इतनी बड़ी मेरे पे नेकी किया, ये कबूतर मेरा आपने मुझे वापस दे दिया। जो उनकी खिदमत कर सकता वो की, उसके बाद वो अपना कबूतर लेके चले गए। तो दोस्तों बच्चे मैंने उस्तादा जो आए थे उस्ताद, उन्होंने बांध दिए थे, मैंने अपने लक्के कबूतरों में छोड़ दिए और 3-4 मेरे पास वो सुर्खे कबूतर थे। वो तकरीबन हफ़्ता 8 दिन ना वो बच्चे मैंने बांध के रखे उनके पास। तकरीबन 8-10 दिन बाद उनके पर मैंने खोल दिए। तो लक्के कबूतर मेरे ऊपर नीचे उड़ते थे, जो सुर्खे थे वो भी उड़ते थे। तो जब 8-10 दिन बाद इनके मैंने पर खोले तो ये भी माशाल्लाह उनमें ऊपर नीचे बैठने लग पड़े। इनको उड़ाया नहीं मैंने, इनको छेड़ा नहीं मैं, ये डर था कहीं ज़ाया ना हो जाए। तो अपनी मर्ज़ी से 2-3 दफ़ा ऊपर नीचे हुए। जब मैंने देखा इनका दिल लग गया है, ये डर नहीं रहे, फिर 3-4 दिन बाद मैंने अपने वो सुर्खे कबूतर जो लक्के कबूतर थे उनमें मिक्स करके इनको उड़ा दिया मैंने। तो आप दोस्तों यकीन करें, लक्के कबूतर तो वैसे बुलंदी में नहीं जाते, तो जो सुर्खे कबूतर वो थोड़े ऊंचे थे, लेकिन सबसे जो ऊंचे थे वो ये जौंसले बच्चे थे। सबसे ऊपर ये थे, उससे नीचे सुर्खे थे, सुर्खे से नीचे ये थे लक्के कबूतर। तकरीबन पहले दिन ये 2-2.5 घंटे बच्चे उड़े हैं। बड़ी खुशी हुई मुझे, बहुत अच्छा लगा कि पहले दिन उड़े हैं और सबसे ऊपर हैं। बड़े कबूतर नीचे हैं और बच्चे उनसे ऊपर हैं, और 2-2.5 घंटे उड़ के ये बच्चे घर बैठे। फिर अगले दिन मैंने इनको उड़ा दिया उन कबूतरों के साथ मिक्स करके। फिर उन्होंने वही टाइम किया 2-2.5-3 घंटे। बड़ा अच्छा लगा, खुशी हुई। कबूतर शुक्र अल्लाह का किया कि कबूतर लाग के हैं, ज़ाया नहीं हुए। फिर बच्चों को मैंने थोड़ी सी ब्रेक दी, इनको मैंने रोक लिया, 3-4 दिन का इनको मैंने वक्फा दिया
کہ ابھی نہیں اڑانے میں نے۔ پھر ایک ہفتے بعد ان کو میں نے اڑایا تو یہ ماشاءاللہ یہی بچے ڈائریکٹ 5-6 گھنٹے پہ چلے گئے۔ وہ کبوتر جو سرخے کبوتر تھے وہ 3-4 گھنٹے میں لگا کے بیٹھ گئے، یہ 5-6 گھنٹے بعد بیٹھے۔ یہ پر صاف کرتے گئے، یعنی ایک پر کا اڑے ہیں، پھر 2 پر تک، پھر 4-5 پر تک گئے۔ یہ کبوتر 3-4 بجے تک آ گئے، یہ بچے ان کی پرواز 3-4 بجے تک آ گئی، اور جیٹ میں بغیر کسی ہمیں تو دانے پانی کا پتہ نہیں تھا۔ ایک ہے میں بچہ تھا، عمر چھوٹی تھی، تجربہ نہیں تھا، کسی کبوتر پرور بھائی کے پاس بیٹھا نہیں تھا، نہ کسی استاد کے پاس بیٹھا تھا۔ کبوتروں کی پرواز جب سے بڑھنے لگی، 6-7 پر پہ آ گئے، میں نے ان کبوتروں کو کاٹ دیا۔ یہ جو جونسلے بچے تھے ان کو کاٹ دیا۔ اپنے جو میرے کبوتر ان کو نہیں کاٹا میں نے، لکوے اور سرخے ان کو نہیں کاٹا، جونسلے کو کاٹ دیا۔ انہوں نے 10 پر صاف کر لیے، 10 صاف کر دیے، یہی جوڑا لگا دیا، اور ان کے انڈے نکلوا کے میں لکے کبوتروں کے نیچے بھی رکھے، جو سرخے کبوتر تھے ان کے نیچے بھی رکھے، ان کے بچے نکلوائے میں نے۔ 4 ماشاءاللہ بچے ان کے پل گئے میرے پاس۔ ان بچوں کو اڑایا، بچوں کی بھی وہی روٹین رہی، ماشاءاللہ بہت اچھا اڑے، ٹائم کرنے لگ پڑے۔ پھر یہ جو بڑے کبوتر تھے ان کے بھی میں نے پر کھینچ دیے۔ 4 بچے ہو گئے جونسرے، ایک ماں باپ ان کا جوڑا یہ۔ 6 کبوتر میرے پاس یہ تھے، تو 3-4 میرے پاس سرخے تھے پہلے، تو 5-7 میرے پاس تقریباً یہ لکے کبوتر بھی، یعنی 15-16 کبوتروں کا میرے پاس گروپ بن گیا۔ اور جب ماشاءاللہ ان کو اڑاتا تھا تو بہت اچھا لگتا تھا۔ اور سب سے جو ٹاپ پہ تھے میرے یہ جونسلے کبوتر تھے، وہ جو استاد بھائی مجھے دے کے گئے تھے پتوں کی سے، سب سے اچھا رزلٹ ان کا تھا۔ جب کبوتر ان کے بچے شام تک آنے لگے نا، ماں باپ میں پہلے پرواز شام تک کی تھی، بچوں میں بھی پرواز آ گئی، تو میرے محلے میں 2-3 ایسے شوقین بھائی تھے جو شوق کرتے تھے، تو میرے ان سے بیٹھے دوستوں میں یہ بات ہو گئی چلے ہم شوق کرتے ہیں۔ تو ہم نے لگایا کیا شوق میں، کو کمائی تو ہے نہیں تھی، بچے تھے، اسٹوڈنٹ تھے، پڑھتے تھے۔ ایک ہم نے نان ٹکی لگائی کہ جتنا ہمیں خرچہ ملتا اس کے حساب سے لگانے تھے، کہ ہم 4 لوگ ہیں تو ایک نان ٹکی، یعنی 4 نان ٹکی ہیں اور ایک پیپسی کی بوتل، جو ون کرے گا وہ 4 نان ٹکی ہیں اور ایک بوتل کا حقدار ہوگا۔ یہ مقابلہ ہمارا ہوا، تو اس میں اللہ تعالیٰ نے مجھے عزت دی۔ میرے یہ جو بچے تھے سب سے اینڈ پہ بیٹھے، وہ جو میرا مخالف تھا اس کے میرے خیال سے 9-9:30 بجے اس کا اینڈ والا کبوتر بیٹھ گیا تھا۔ تو میرے ماشاءاللہ میں نے صرف بچے اڑائے تھے، بڑے نہیں تھا، ماں باپ نہیں تھا اڑایا، صرف بچے اڑائے تھے جو 4 نکلے تھے جونسلے۔ پہلا بچہ میرا 11 بجے کے بعد بیٹھا ہے، اور 12:30 سے تقریباً 1-1:15 تک وہ میرا آخری بچہ بیٹھا، تو میں اسے بھی نکال گیا۔ یہ پہلے دن کیا تھا۔ شام کو سب دوست اکٹھے ہوئے، پھر انہوں نے نان ٹکیاں منگوائیں، بوتل لائے، بڑا اچھا لگا۔ پھر انہوں نے جمعے کا کہا جی اب جمعے والے دن پھر اڑائیں گے ہم۔ میں نے ٹھیک ہے، جمعے والے دن پھر یہی 4 بچے اڑائے میں نے، اور یہی بچہ پہلا بچہ میرا پھر 12 بجے کے بعد بیٹھا، اور 3 بجے تک آخری بچہ میرا بیٹھا۔ وہ جس کے بھائی کے پہلے دن بیٹھ گئے تھے 9-9:30، اس کے اگلے جمعے تقریباً 12 بجے تک آخری کبوتر بیٹھا ہے، اور میرا 3-3:30 بجے آخری کبوتر بیٹھا ہے۔ وہ پھر میں ون کر گیا، پھر ہم نے نان ٹکیاں منگوائیں، پھر ہم نے بوتل منگوائی، تو بڑا اچھا شوق ہوا۔ اس میں میرا اللہ نے مجھے بڑی عزت دی، بڑا نام ہوا، بڑا دلی سکون ہوا، خوشی محسوس ہوئی کہ یار یہ کبوتروں کا بڑا اچھا رزلٹ ہے۔ پھر ان بھائی کو میں نے کال کی، پتوں کی، ان کا شکریہ ادا کیا کہ آپ نے جو جوڑا دیا تھا اس کے میں نے بچے نکلوائے، اور ماشاءاللہ بڑا اچھا رزلٹ آیا ہے۔ 3 بجے تک جیٹ میں یہ بیٹھے ہیں میرے پاس، بغیر کسی دانے پانی کے، بغیر بادام کے۔ اور ہمیں تو خوراک بنانے کا بھی نہیں تھا پتہ۔ اللہ بخشے جو والدہ ہمیں روٹی بنا کے دیتی تھی نا دیسی گھی کی، وہ تھوڑی سی والدہ کو نہیں تھا پتہ چلنے دیتے، اور تھوڑی سی روٹی کناروں سے توڑی اور جیب میں ڈال لی کہ جب یہ دائیں بائیں ہوں گے، اس کے روٹی کے چھوٹے چھوٹے پیس کیے، وہ کبوتروں کو ڈال دیتے تھے، جوڑ کے آتے تھے۔ اور جو دودھ سوڈا بنتا تھا وہ پائپ کا پہلے پتہ لگ گیا تھا، اس کے منہ میں ایسے ڈال کے، تو ایسے اس کے منہ میں دودھ سوڈا میں ڈالنا ہے، کبھی دودھ پلا دیا، کبھی دودھ سوڈا دے دیا۔ اور جو دیسی گھی کی روٹی تھی نا، اس کی روٹین تھی میری ڈیلی کی، صبح شام میں اس کو روٹی ڈالتا تھا۔ اس کی وجہ سے ان کی پرواز بھی اچھی ہوگی، ان میں ول پاور بھی بہت اچھی تھی، بلڈ لائن بھی بہت اچھی تھی، بہت اچھا رزلٹ رہا۔ تو یہ میسیج، یہ پیغام ان بھائیوں، ان دوستوں کے لیے ہے جو کہتے ہیں سیال کوٹی کبوتر نہیں اڑتے۔ میرا بھائی، اگر آپ لوگوں نے سیال کوٹی کبوتر اصل حالت میں دیکھے ہوئے تو آپ کبھی بھی یہ بات نہیں کریں گے۔ اگر آپ کے پاس کبوتر آیا ہی کراس میں، اس میں پھر آپ کا قصور نہیں ہے،
ٹھیک ہے، میں نے اصل حالت میں دیکھے ہوئے ہیں جونسرے کبوتر، بٹیرے کبوتر، چوہے کبوتر، ٹنیے، ویشی، نیل دمبے، یہ سب کبوتر، شاہ سرے کبوتر، یہ بہت اچھی بلڈ لائن تھی۔ اب تو جونسرے کبوتر تقریباً ختم ہو گئے ہیں، چند لوگوں کے پاس ہوں گے، وہ بھی چند پیس ہوں گے۔ تو بڑا اچھا رزلٹ رہا میرا، بڑا اچھا ایکسپیرینس رہا سیالکوٹی کبوتر کا۔ ابھی بھی میرے پاس ماشاءاللہ سیالکوٹی کبوتر ہیں۔ اب یقین کریں، میں کل یا پرسوں اس کی ویڈیو بناؤں گا، اس کبوتر کا شوق بھی کراؤں گا، اور اس کا جو رزلٹ ہے وہ بھی 100% آپ کو بتاؤں گا۔ اس میں کوئی جھوٹ، کوئی غلط بیانی نہیں ہوگی، جو حقیقت ہے وہی بتاؤں گا آپ کو۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کریں، اس کو شیئر کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔